बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये अली साहब की रिक्वेस्ट 2-3 दफ़ा इन्होंने की थी कि नहीं, ये अहम मौजू है, इस पे एक आध दफ़ा पहले गुफ्तगू हुई है, लेकिन एक तो इतना खुल के नहीं हुई, और दूसरा ये है कि अगर हुई भी है तो उस वक्त हम रिकॉर्ड वगैरह भी नहीं करते थे, तो वो बस उस वक्त जो लोग थे उन्होंने कुछ सुना उसके बाद। तो अब यह है कि चलो चीज़ें सामने आ जाएंगी तो बाद के जो दोस्त अहबाब हैं उनके लिए भी आसानी हो जाएगी। इन्होंने ये दरख्वास्त सवाल ये किया था कि ये जो सिलसिले तसव्वुफ है ये कहाँ से आए हैं, इनका क्या मामला है, इनकी कोई तारीख क्या है, कैसे बने, वगैरह वगैरह। तो अहम मौजू है, तो उस हवाले से फिर बात हम शुरू करते हैं, लेकिन बात हम शुरू करेंगे फिर बिल्कुल शुरू से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात ज़ाहरी से हम शुरू करेंगे। अच्छा, एक बात तो तय है कि हमारा ये ईमान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेरे तरबियत रूहानी जो भी फ्यूज़ बरक़ात हैं, जो भी उनके सहाबा थे, उन सब तक लाजमी पहुँचे हैं, सब तक। इस पे तो हमें कोई, वो जैसे कहते हैं, कोई सेकंड ओपिनियन, कोई दूसरी राय नहीं है। हाँ, लेकिन जैसे मिसाल के तौर पे मैं मिसाल देता हूँ आपको, हदीस की मैं मिसाल दूँ अगर आपको, तो हदीस सुनी तो बहुत लोगों ने, बेतहाशा लोग मौजूद थे जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान मुबारक सुना, लेकिन सबने रिवायत नहीं किया, रिवायत करने वालों की तादाद कम है। अच्छा, फिर जिन्होंने रिवायत किया उनमें से सब ने उसकी बुनियाद पर फिक्ही फैसला नहीं किया, उनकी तादाद और कम है। ये चीज जहन में रखें। इसी तरह को के रूहानी फयूज़ व बरक़ात सबको हासिल हुए, लेकिन इसके बावजूद वो जिसे कहते हैं ना कि ये इजाजत मिलना कि हाँ अब तुम कामिल हो और अब तुम आगे अपने शागिर्द रख सकते हो और अब तुम उनकी तरबियत कर सकते हो, इनकी तादाद जो है वो सिर्फ और सिर्फ 8 है। अच्छा जी, साहबा। अच्छा, अब उनमें कौन कौन है, उनको क्या क्या बताया गया, क्या क्या दिया गया, उसका बड़ा मुख्तसर सा हम जायजा लेते हैं। लेकिन इसमें एक चीज और ध्यान में रखिएगा कि टेक्निकल गुफ्तगू नहीं करेंगे आप। कुलूब की बात हुई तो ये कुलूब कौन से हैं, अकसाम अनवार की बात हुई तो अनवार कौन से हैं, इस किस्म की बारीकी में हम अभी नहीं जा रहे। हमारा एक वो जिसे कहते हैं ना कि एक ओवरव्यू लेना है हमने, एक जायजा लेना है हमने सिर्फ कि भाई सिलासिल बने किस तरीके से। अच्छा, उस बात को समझने से पहले हमें थोड़ा सा समझना होगा कि एक तो ये कि बैत की जाती है, बैत की बेतहाशा अक़साम है, और ये वो अक़साम नहीं है जो हमारे यहां मशहूर है, बैत तबर्रुक है, बैत इरादत है, बैत तौबा है। ये उन अक़साम की बात नहीं हो रही है, ये बड़ी वो जिसे कहते हैं खास किस्म की अक़साम है, बड़ी स्पेशल किस्म की। इनकी कुल तादाद जो है उसमें 11 ज़ाहरी है और 3 बातनी है। जी, बैत की जो अक़साम है 11 ज़ाहरी अक़साम है और 3 बातनी अक़साम है। इनके नाम भी लिए जा सकते हैं। बातनी के मैं नाम ले देता हूं, 3 है चूंकि, तो वो मैं नाम ले देता हूं। बातनी अक़साम में 3 अक़साम है, एक बैत मलकूती है, एक बैत जबरूती है और एक बैत हाहूती है। ये 3 बातनी अक़साम है। इसी तरह बैत की 11 ज़ाहरी अक़साम भी हैं। ये तो बैत की वो अक़साम है, इसमें वो अक़साम नहीं है जो मैंने अर्ज किया कि भाई वो बैत तबर्रुक है, बैत तौबा है, बैत जिहाद है, बैत इस्तकामत है, बैत इरादत है। ये वो अक़साम की बात नहीं हो रही, वो तो बिल्कुल अवाम वाले दर्जे वाली अक़साम है। तो ये हो गए 11 और 3 14 अक़साम बैत की हो गई। अच्छा, इसके बाद 14 ही अनवार है, और ये 14 अनवार जो हैं ये वलायत सिफाती के हैं, और इसी तरह 14 अनवार जो हैं वो वलायत जाती के हैं। तो कुल अनवार 14 जमा 14 28 हो गए। तो 14 अनवार वलायत सिफाती, अंग्रेजी में से एट्रीब्यूट्स कह लीजिए, और जो
14 हैं अनवार, वो हैं वलायत ज़ाती, जिसको अंग्रेजी में हम बीइंग कहते हैं। अच्छा, और ये जो अनवार हैं इनमें से हर एक को अगर ले लिया जाए तो उसके फिर 7 दर्जात हैं। एक तो ये चीज ज़हन में रहे आपके। अच्छा, इसके बाद आते हैं कुलूब पर। कुलूब की तादाद 4 है। हम लोग कल्ब का यही मतलब लेते हैं, ये एक जो हमारा सीने में कल्ब है, लेकिन कुलूब की तादाद 4 है। और ये जो 4 कुलूब हैं इनमें फिर आपके इनके साथ मुत्तसिल, इनसे जुड़े हुए हमारे पास 10 मरातिब हैं। तो 4 कुलूब और 10 मरातिब, और ये सब नाम शाम ये सब चीजें मौजूद हैं, ऐसी बात नहीं है। सिर्फ ये है कि इस वक्त मकसद नहीं है। और नाम जैसे मैंने कह दीजिए बैत जबरूती है, बैत जबरूती या तो मैं समझाऊं भी कि क्या है, बैत मलकुती समझाऊं भी क्या है, तो फिर तो बात तज़किरा करना बनता भी है, वरना तज़किरा करने की जरूरत नहीं है, बस इतना ही काफी है। अगर आप कहेंगे जी इसकी मजीद आगे बताई जाए तो वो फिर किसी वक्त, जिसे कहते हैं ना खास किस्म की गैदरिंग में डिस्कशन कर लेंगे, उसकी रिकॉर्डिंग में अलाउ नहीं करूंगा। वो हम एक जिसे कहते हैं ना खासुल खास, बहुत ही महदूद किस्म की लोगों के साथ, चंद 3 4 5 जो अपने हैं उनके साथ में अगर जरूरत महसूस हुई तो कर लूंगा, वरना इतना ही काफी है। अच्छा, एक चीज ये ज़हन में रखें कि ये जो हमने 10 मरातिब बयान किए, ये 10 मरातिब वो जिसे कहते हैं ना अंग्रेजी में हायरार्की नहीं है। ये वो नहीं है कि ये इससे बुलंद, ये उससे बुलंद, और इसके नीचे ये 3 और उसके नीचे वो 2, ये उस तरह नहीं है। इस तरह का इनका कोई किसी किस्म का मुकाबला या किसी किस्म का वो तकाबली जायजा नहीं किया जा सकता। बल्कि हम किसी हद तक ये भी कह सकते हैं कि ये सब एक तरह के मुतवाजी हैं, एक तरह के पैरेलल ही है, सॉर्ट ऑफ, नॉट एग्जैक्टली। ज़हन में रखें ना कि रूहानी मामलात की जब आप बात करते हैं, इसके अंदर इसमें वो दुनियावी जो है वो नहीं वो अप्लाई होता ना सिस्टम, वो नहीं तो वो भी हायरार्किकल है, या ये पैरेलल है, ये वाइड है, या ये हाई है, टॉल है, ये इस किस्म की चीजें इसमें नहीं। फिर जब आप बुलंदी कहते हैं तो बुलंदी से मतलब नहीं है कि बुलंदी का मतलब है कि ये बुलंदी 10 फुट है, ये बुलंदी 50 फुट है। तो कुछ चीजें हैं जब रूहानियात में आप आ जाते हैं, उस पे समत जिसे कहते हैं, जिसे डायरेक्शन कहते हैं, उसका वो मफहूम नहीं होता, उसकी वो अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, उसका फहम वो नहीं होता जो हमारे यहाँ दुनियावी मामलात में होता है। वो बिल्कुल उससे से आप अलहदा रखें। अच्छा, इसी तरह एक चीज और ज़हन में रखें कि कामिलीन जो है, कामिलीन की वफात जो है वो भी 4 तरह की होती है। अब ये भी बहुत से लोगों के लिए नई बात होगी। हमारे नजदीक तो बुजुर्ग थे, उनका इंतकाल हो गया, उनकी वफात हो गई, बात खत्म होगी, लेकिन ये भी 4 किस्म की होती है। एक वफात नासूती है, एक वफात मलकूती है, एक वफात जबरूती है, और एक वफात लाहूती है। बात फिर वही है कि अब इसकी तफसील कम से कम इस वक्त मुनासिब नहीं है। कभी मेरे दिल ने गवाही दी कि बयान कर ली जाए तो किसी वक्त हम बैठ जाएंगे, नहीं तो इतने पे ही आप जैसे कहते हैं ना, बस आप इतने पे ही रहे। अच्छा जनाब, ये जो कुल मैंने आपसे अर्ज किया कि 1 2 3 4 5 6 7 नहीं 8 नहीं 7 खुलफा बन रहे, नहीं 7 नहीं 8 है, ठीक है 8 बन। अच्छा, इसमें अब बारी बारी बात करते हैं कि इनका क्या मामला है। और उससे पहले एक चीज और समझ लीजिए कि जो वलायत होती है वो हर वलायत किसी नबी से उसका जो है ना वो उर्दू में कहेंगे इत्तिसाल होता है, एक तरह की अटैचमेंट कह लीजिए। वो इसलिए कहते हैं कि उस नबी के एट्रीब्यूट्स, उस उनकी जो खुसूसियात हैं, उनके जो खवास हैं, उनका अमल दखल बीच में होता है। लेकिन चूंकि उम्मत जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, हबीबुल्लाह की है, तो जाहिर है कि ज़ेर साया उन्हीं के है। जैसे मिसाल के तौर पे अलाउद्दीन अली अहमद साबर साहब रहमतुल्लाह अलैह की जो वलायत है वो वलायत मूसवी है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से। इसी तरह किसी की वलायत ईसवी होती है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से। इसी तरह किसी की वलायत आदमी है हजरत आदम अलैहिस्सलाम से। तो ये किसी न किसी नबी से वलायत जो है उसका इत्तिसाल होता है। अच्छा जनाब, ये कोई 10 हिजरी की बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 8 में से गालिबन 6 को या 7 को, वो जैसे कहते हैं ना एक फॉर्मल परमिशन,
کہ جی ہاں جی اب آپ، جس کو ہم لوگ خلافت کہتے ہیں، کہ اب آپ جو ہے آپ کو اجازت اپنے شاگرد لینے کی. ان کے نام اور بڑا مختصر سا ان کی ولایتیں کیا تھیں، کتنے قلوب پہ ان کو انوار ملے، کتنے انوار ملے، بڑا مختصر سا. میں بس ایک ایک 2 منٹ کی بات کروں گا، اس سے زیادہ نہیں. سب سے پہلے تھا حضرت ابوبکر صدیق. ان کی ولایت یعقوبی ہے، ولایت یونسی ہے، ولایت اسماعیلی ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے، ولایت آدمی ہے، ولایت شیسی ہے حضرت شیس علیہ السلام سے، اور ولایت الیاسی ہے. تو یہ 1 2 3 4 5 اور 6 اقسام کی ولایتیں جو ہیں ان کو ان سے نوازا گیا، اور ان کو اجازت بھی دی گئی اس میں ذات کی، اللہ. ان سے جو سلسلہ جاری ہوا وہ سلسلہ نقشبندیہ کہلاتا ہے، اور اسی لیے سلسلہ نقشبندیہ کے بنیادی اوراد میں جو ورد جہاں سے شروع کرتا ہے، سبق جہاں سے شروع ہوتا ہے، وہ اس میں ذات سے شروع ہوتا ہے، اللہ. پھر کسی وقت اگر موقع ہوا اسی ترتیب میں آگے چلتے ہوئے تو کسی وقت اس کا اسباق بھی میں عرض کر دوں گا، بڑے اسی طرح تھوڑے تھوڑے کر کے باتیں. اور اس کے علاوہ کچھ اور اوراد بھی آپ کو عنایت کیے گئے. اچھا، جو 4 قلوب ہیں، چاروں قلوب کو 6 انوار سے نوازا گیا. سلسلہ ان کا کسبی ہے. 2 اقسام ہیں سلاسل کی، ایک کسبی ہیں، ایک وہبی ہیں. کسبی وہ ہیں جس کے اندر کچھ پریکٹسز کرنی ہیں، کچھ عمل ہے، کچھ محنت ہے. وہبی وہ ہیں جو موج ملا ہے، صحبت سے مل جانی ہے، اس میں کسب ضروری نہیں ہے، کروایا ضرور جاتا ہے لیکن وہ اس کی، وہ جسے کہتے ہیں نا کہ بنیادی ضروریات میں سے نہیں ہے، بیسک ریکوائرمنٹس اور بیسک پری ریکویزٹ نہیں ہے. اچھا، اس سلسلے میں یہ کسبی ہے، اس کا نام میں نے بتا دیا نقشبندیہ ہے. اس میں آپ کے 3 خلفاء ہیں حضرت ابوبکر صدیق سے آگے. حضرت سلمان فارسی ہیں، امام حسن ہیں، اور حضرت عبداللہ عباس علمبردار ہیں. 3 یہ خلفاء ہیں اس نسبت میں حضرت ابوبکر صدیق کے رضی اللہ تعالیٰ. اور یہی 3 حضرات جو ہیں ان کے پاس خلافت حضرت علی سے بھی ہے رضی اللہ تعالیٰ. تو یہ 3 حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بھی خلافت ان کے پاس، اور انہی تینوں کے پاس حضرت علی رضی اللہ عنہ سے بھی خلافت ہے. اس موضوع پہ ایک بڑا باریک لطیف نقطہ ہے جو بعد میں چل کے ہم بات کریں گے. دوسری خلافت جو ہے وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کی ہے. ان کو 3 ولایتوں سے نوازا گیا، ولایت عیسوی، ولایت ابراہیمی، نہیں 4، ولایت عیسوی، ولایت ابراہیمی، ولایت نوحی اور ولایت داؤدی. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام، ان 4 انبیاء کی ولایتیں جو ہیں ان سے ان کو نوازا گیا. ان کو جو علم اور اجازت دی گئی وہ درود وہبی کی ہے. یہ ایک بڑا پوشیدہ درود ہے، یہ اس طرح کا درود نہیں ہے جو عام کتابوں میں ہمارے لکھے ہوتے ہیں کہیں سے مل جائے گا، ایسا نہیں ہے. ان کے جو قلوب ہیں چاروں، ان چاروں قلوب کو 4 انوار سے نوازا گیا. حضرت ابوبکر صدیق کو چاروں قلوب کو 6 انوار سے نوازا گیا، ان کے چاروں قلوب کو 4 انوار سے نوازا گیا. یہ سلسلہ بھی کسبی ہے، اس کا نام اویسیہ ہے. اس کے اندر آپ کے جو خلیفہ ہیں وہ حضرت اویس قرنی ہیں رحمۃ اللہ علیہ، اور حضرت اویس قرنی کو خلافت حضرت علی رضی اللہ عنہ سے بھی ہے. بلکہ جب خرقہ ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دونوں کی ایک ذمہ داری لگائی تھی کہ یہ خرقہ جو ہے یہ اویس تک پہنچانا، کیونکہ حضرت اویس قرنی کی ملاقات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی بھی نہیں ہوئی. اس لیے جو لوگ ان کو صحابی کہتے ہیں وہ غلط کہتے ہیں، وہ صحابی نہیں ہیں، وہ تابعی ہیں. ہاں ظاہری ملاقات، ظاہری. دیکھیں بات یہ کہ روحانی ملاقات آج بھی بہت سے بزرگوں کی ہوتی ہے لیکن اس سے وہ صحابی نہیں ہو جاتے.
ठीक, इसीलिए कुछ लोगों ने कहा है कि हम उन्हें सहाबी नहीं कहेंगे लेकिन हमें मिसले सहाबी कहेंगे, लेकिन मैं चाहता हूं कि हम मोहतात अंदाज इख्तियार करें, इस मामले में खामोशी इख्तियार करें। जो मिसले सहाबी कहता है हम उस पर भी एतराज ना करें और खुद भी मिसले सहाबी का नारा लगाते हुए खामखा जोर ना दें इस बात पे। अच्छा जी, अच्छा अवैसिया में एक चीज अर्ज कर दूं, अवैसिया निस्बत दो तरह की है। एक निस्बत मुत्तसिल है, मेरे शेख उनके शेख उनके शेख उनके शेख उनके शेख उनके शेख, पूरी निस्बत होगी और आप जाके आपके पास नाम आ जाएगा अवैसे करनी सबसे आखिर में, और उनसे ऊपर जाहिर हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम भी आता है और हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम भी आता है। यह है मुत्तसिल सनद। अच्छा, एक अवैसी निस्बत होती है जिसको गैर मुत्तसिल कहें, उसका अंदाज यूं है कि चूंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपकी बाकायदा ज़ाहिरी मुलाकात नहीं हुई और इसके बावजूद खरका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ने भिजवाया, यानी हजरत उमर फारूक ने अपनी तरफ से नहीं दिया या हजरत अली ने अपनी तरफ से नहीं दिया, ये दोनों हजरत दोनों इकट्ठे गए थे उनसे मुलाकात को। चूंकि उन्होंने भिजवाया तो इसका मतलब है कि एक बराह रास्त फैज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अवैसे करने का साबित हुआ, लेकिन उस इत्तिसाल को साबित करने के लिए और रखने के लिए, क्योंकि अवैस निस्बत के बावजूद जब तक कोई एक मुत्तसिल सनद किसी बुजुर्ग की ना हो, उसकी सनद को लेकर आगे तरबियत के लिए उसको जायज तसव्वुफ में आम तौर पे नहीं समझा जाता। मतलब एक आदमी कहे, जैसे मिसाल के तौर पे एक बुजुर्ग है, मैं नाम नहीं लूंगा उनका, पाकिस्तान में उनका सिलसिला नहीं है, उनका सिलसिला अफ्रीका वगैरह में ज्यादा है। उनका यह कहना है कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बराह रास्त मेरी मुलाकात हुई, आपने बराह रास्त मुझे जो है वो खिलाफत अता फरमाई, और मेरी जो अब आगे जितनी मैं सिलसिला चल रहा है वो मेरे बाद शजरे में बराह रास्त हुजूर का नाम आएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐसे और भी कई सिलसिले कहते हैं। अच्छा, उसमें जहन में ये रखें कि ये बात ठीक है, लेकिन अगर आप उसूल तसव्वुफ की बात करें तो वो हमें ये भी देखना होगा कि क्या उनकी कोई मुत्तसिल सनद भी है या नहीं है। बेशक इस्तेमाल ना हो, इसके अलावा एक जरूर मुत्तसिल कम अज कम एक सनद का होना लाजमी है, वरना वो उस सिलसिले को उसूल तसव्वुफ ये है कि तस्लीम नहीं किया जाए। तो उन बुजुर्गों का जिनका हम बात कर रहे हैं उनकी माशाल्लाह एक से ज्यादा मुत्तसिल असनाद मौजूद हैं, इसलिए वो मसला कोई नहीं है, शजरात मौजूद है। अच्छा, लेकिन ऐसा कभी हो जाए तो इसको भी हम अवैस निस्बत कहते हैं। इसलिए हमारे यहाँ पाकिस्तान में ज्यादातर, मैं तो जितने लोगों से मिला हूं, जब हम सिलसिला अवैसिया की बात करते हैं तो उनकी एक जनरल अंडरस्टैंडिंग यही है कि इसका मतलब है कि आपके कोई शेख नहीं है, आपको बराह रास्त किसी पुराने अल्लाह के वली से, जैसे मिसाल के तौर पे आपने किसी के हाथ पे बैत नहीं की है लेकिन आपको बराह रास्त हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत हो जाती है और वो आपको खिलाफत अता फरमा देते हैं या वो आपकी तरबियत फरमाते हैं, तो इसको भी अवैसिया सिलसिला माना जाएगा। या आपको बराह रास्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हासिल हो जाती है और आपकी बराह रास्त उनसे तरबियत होती है, इसको भी सिलसिला अवैसिया माना जाएगा। अच्छा, ठीक है ना। तो हमारे यहाँ पाकिस्तान में एक जनरल अंडरस्टैंडिंग यही है कि ये अवैसिया सिलसिला यही होता है, लेकिन ऐसा नहीं है, मुत्तसिल सिलसिला अवैसिया भी मौजूद है, लेकिन उसमें भी खूबी जो है, मामला जो है वो ये है, ये दरूद वहबी का। दरूद वहबी सिर्फ ये है कि इस सिलसिले में ये सीना बसीना इसकी इजाजत आती है, इसको आज तक कहीं डॉक्यूमेंट नहीं किया गया, ना डॉक्यूमेंट करने की इजाजत है। अगर किसी बुजुर्ग को खास इजाजत मिल गई हो तो मेरे इल्म में नहीं, साफ सी बात। अच्छा, इसके बाद आ जाए तीसरा, जो हमारे पास तीसरे खलीफा आपके जो हैं वो हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। इनको दो अंबिया की खिलाफत से, वलायत से नवाजा गया, वलायत यूसुफी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और वलायत खिजरी हजरत खिजर अलैहिस्सलाम। अच्छा, ये ज़हन में रखें, हमारे यहाँ ये बड़ी बहस चलती है कि हजरत खिजर नबी हैं या हजरत खिजर वली। मैं इस बहस में नहीं पड़ता, मैं अपना अकीदा अर्ज कर देता हूं, मैं उनको नबी मानता हूं। ठीक है जी। जो वली मानते हैं उसमें भी कई बड़े मुस्तनद लोग शामिल हैं, मैं उनके साथ बहस करना भी नहीं चाहता। वो किस वजह से मानते हैं, उनके पास अपने दलाइल भी होंगे, बल्कि हैं, क्योंकि कुछ उलमा के तो दलाइल मैंने सुने हैं इस मामले में।
उनके पास अपने दलाइल मौजूद हैं, उनके पास अपनी वजूहात मौजूद हैं, मैं उनको नबी मानता हूं। और यहां पे मैं अर्ज कर रहा हूं कि हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को भी जो वलायत नवाजी गई, दो वलायत यूसुफी और वलायत खज़री, इनके जो चार कुलूब हैं इनको दो अनवार से नवाजा गया। मैं मिसाल के तौर पर यहां पे नाम कर दे देता हूं, एक नूर कासिनी है और एक नूर गुलाबी है। ये दो अनवार इनके चार कुलूब को उससे नवाजा गया। इनका सिलसिला भी कस्बी है, सिलसिले का नाम उस्मानिया है। इसके अंदर बुनियादी तालीम, जैसे पहले के अंदर बुनियादी तालीम इसमें जात थी, दूसरे में बुनियादी तालीम दरूद वहाबी थी, इनकी जो बुनियादी तालीम है वो इजाजत तिलावत कुरान करीम है। और इसके अंदर कुरान मजीद की, वैसे तो कुरान मजीद की इजाजत शरन ऐसी कोई शर्त नहीं है। जो चीज तवातुर से हो, अगर हम उलूमुल हदीस के हवाले से बात करें, जो चीज तवातुर में हो उसकी इजाजत, वो जिसे कहते हैं फॉर्मल परमिशन, ऐसी कोई जरूरी नहीं होती। लेकिन अगर उसकी परमिशन हो जाए, उसकी इजाजत हो जाए, तो उसके वो जिसे कहते हैं ना कोई बहुत ज्यादा इजाफी फवायद जरूर है रूहानी। तो इसमें तिलावत इजाजत कुरान करीम की जाती है, उसको एक खास तरीके से, पहला सबक, फिर दूसरा सबक, तीसरा सबक, और फिर आहिस्ता आहिस्ता इस तरह से उसको संभाला जाता है कि एक वो वक्त आता है कि जब इंसान हर हफ्ते में एक कुरान मुकम्मल करता है। 7 मंजिलें हैं कुरान की, रोज एक मंजिल, इसका मतलब है 7 दिनों में कुरान मुकम्मल होता है। यह हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु का शगल था। लेकिन जो हमारे पास मंजिलें हैं इजाजत कुरान करीम जो इस सिलसिले में है, वो इनके अंदर जो रोज की है कि पहले दिन ये, दूसरे दिन ये, वो नहीं है जो हमारे यहां मंजिलें छपती हैं कुरान के अंदर, मंजिल एक मंजिल, वो नहीं है, वो थोड़ी मुख्तलिफ। तो इसीलिए सिलसिला उस्मानिया के तहत जब मैं लोगों को इजाजत देता हूं तो पहले मैं इसी तरह लेके चलता हूं, जब वो इन मंजिलों पे आ जाते हैं उसके बाद फिर मैं उसको प्रॉपर, वो जैसे कहते हैं असल उस्मानिया जो रंग है उसके अंदर फिर उनको कन्वर्ट कराता हूं। अच्छा, फिर हमारे पास एक और जो आपके खलीफा हैं वो हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं। इनको खिलाफत जो है वो मूसवी है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वाली। चारों कुलूब को एक जर्द नूर से नवाजा गया। तो इसमें भी मैंने चलो रंग बता दिया कि जर्द नूर है। सिलसिला इनका भी कस्बी है। और अच्छा, हजरत उस्मान से ठहरे एक मिनट, हजरत उस्मान की एक बात और मैं अर्ज कर दूं कि इनके जो खलीफा हैं वो अबू अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह हैं। हजरत अबू अब्दुर्रहमान जो हैं उनको खिलाफत हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु से भी है, ठीक, और हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु से भी है। हजरत अनस बिन मालिक, हाँ, इनका सिलसिला भी कस्बी है। और वो पहले भी देखा ना, जैसे हमने कहा इजाजत कुरान मजीद है, मतलब रोज कुरान पढ़ना है, एक खास अंदाज में पढ़ना है, फिर उसकी पहले सबक में क्या है, दूसरे में क्या है, चलते चलते जब आप इसमें आ जाते हैं तो ये कस्ब है ना, मेहनत कर रहे हैं आप, रोज कुरान पढ़ रहे हैं। ये अब जरा खिड़की बंद कर दें, कुछ ठंड आने लग गई है। अच्छा, इनका सिलसिला भी कस्बी है और उसका नाम है शाजलिया, सिलसिला शाजलिया। गो के शाजलिया की इस वक्त जो निस्बत ज्यादातर बुजुर्ग हैं वो अपने शजरा हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से जोड़ते हैं बजाय हजरत अनस से जोड़ने के। वो एक अलग मामला है, उसमें भी बहस की हमें जरूरत नहीं है। अच्छा, ये जो सिलसिला है इसकी बुनियादी इजाजत, अब मैं साथ साथ आपको बताता जा रहा हूं कि किस सिलसिले में कौन सी इजाजत है। तो इनकी जो इजाजत बुनियादी है इसमें 11 अस्मा व हुरूफ हैं, उनकी तिलावत एक खास अंदाज में की जाती है। इनका जो सुलूक है उसमें तकरीबन 11 दिनों के लिए आपको एतकाफ में बैठना होता है और 11 दिन के बाद आपका जो जिक्र सुल्तान है वो जारी हो जाता है। इनका बुनियादी तरीकाकार जो है वो ये है। और ये जो जिक्र जो किया जाता है 11 अस्मा का, ये रूह के साथ किया जाता है। वो जो जैसे ना कल्ब, रूह, सिर, खफी, वो जो है उस तरह रूह के साथ किया जाता है। जो ये अस्मा है, ये अस्मा भी मैं आपको बता देता हूं कौन से हैं। एक है अलिफ, एक है लाम, एक है मीम, एक है या, एक है दाल, एक है वाव, एक है नून,
ایک ہے سود اور ایک ہے را اور ایک ہے فے اور ایک ہے تو. ان کے ایک خاص انداز میں ذکر سے جو روح پہ کیا جاتا ہے 11 دن کے اعتکاف کے ساتھ، تو جو آپ کا ذکر سلطان ہے وہ جاری ہو جاتا ہے. بہرحال پھر وہی بات کہ اس میں زیادہ تفصیل میں میں نے کہا تھا ٹیکنیکل ڈیٹیلز میں ہم نہیں جا رہے ہیں. اچھا، ان کے جو ہیں وہ 3 خلفاء ہیں. اچھا، ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ خلفاء بھی کچھ خلافتیں ہوتی ہیں جو خلافت کلی ہوتی ہیں، اور کچھ خلافتیں ہوتی ہیں جو خلافت جزئی ہوتی ہیں. تو وہ اب اتنی تفصیل میں ہم چونکہ نہیں جا رہے، لیکن ان کے میں کیس میں بتا دوں کہ ان کے جو تینوں خلفاء ہیں ان کے تینوں کو خلافت جزئی ہیں، کلی نہیں ہے. ان میں ابو القاسم گرگامی ہیں، خواجہ حسن بصری ہیں اور امام ابو حنیفہ ہیں. یہ خلافت 3 خلفاء ہیں، اور جو پہلے 2 ہیں ابو القاسم گرگامی اور خواجہ حسن بصری، ان دونوں کو خلافت حضرت علی رضی اللہ عنہ سے بھی ہے. اچھا، اس کے بعد ہیں عبد العزیز مکی بن حارث. ان کو جو ولایت دی گئی وہ ولایت سلیمانی ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام. ان کے چاروں قلوبوں کو بھی ایک نور سے نوازا گیا. ان سے 2 سلاسل جو ہیں وہ نکلتے ہیں، دونوں قصبی ہیں. ایک ہے قلندریہ اور ایک ہے جباریہ. اب قلندریہ میں بھی پھر اسی طرح 2-3 قسم کے امکانات ہیں، لیکن جو اصل سلسلہ ہے قلندریہ وہ متصل ان تک پہنچنا چاہیے. اچھا، ان کا جو بنیادی شغل ہے وہ دعائے سریانی کہلاتا ہے. یہ بھی تھوڑا سا پوشیدہ قسم کی چیز ہے، عام کتابوں میں اس طرح سے نہیں پائی جاتی. ان کے خلفاء جو ہیں ان میں 2 ان کے خلفاء ہیں، اور ان دونوں کو خلافت حضرت علی رضی اللہ عنہ سے بھی ہے. آپ دیکھتے جا رہے ہیں کہ جتنے بھی خلفاء ہیں سوائے ایک آدھے کے تقریباً سب کو حضرت علی رضی اللہ عنہ سے خلافت ساتھ میں مل رہی ہے. اس پہ ہم آگے چل کے بڑی دلچسپ ایک بات کریں گے، وہ جب بات کریں گے تو بات سمجھ میں آئے گی. میں اگر براہ راست وہ نقطہ بغیر تفصیل کے عرض کر دوں گا تو اس میں وہ جیسے کہتے ہیں نا جھگڑے کا اور فتنے کا خدشہ ہے. اچھا جی، یہ کیا ہو گیا؟ اچھا اب آگے چلتے ہیں. اچھا، یہ جو خلفاء ہیں 2، یہ زبیر بن واحد ہیں اور کمیل بن زیاد. اور کمیل بن زیاد اور زبیر بن واحد ان دونوں کو خلافت حضرت علی رضی اللہ عنہ سے بھی ہے. اچھا، اس کے بعد ایک 2 سلاسل بہت ہی خفیہ اور پوشیدہ ہیں، ان پہ ہم بعد میں بات کریں گے. اس سے پہلے ہم حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بات کریں کہ آپ کو بھی اسی 10 ہجری، اگر مجھے صحیح یاد ہے تو 13 ربیع الاول تاریخ ہے، 10 ہجری کو نوازا گیا خلافت سے. آپ کو تمام ولایتوں سے نوازا گیا. ٹھیک ہے، کسی کو ولایت موسوی ہے، کسی کو ولایت عیسوی ہے، کسی کو 6 ولایتیں ہیں. آپ کو تمام ولایتوں سے نوازا گیا. آپ کے چاروں قلوب کو تمام انوار سے نوازا گیا. آپ کے خلفاء کی تعداد 12 ہے، جن میں حضرت محمد الحنفہ آپ کے صاحبزادے، ان کو محمد اکبر بھی کہا جاتا ہے، کچھ لوگوں نے محمد حنیف بھی کہتے ہیں، اور ایک مکتبہ فکر ان کو امام حنیف بھی کہتا ہے. اپنا محمد الحنف جو آپ کے صاحبزادے بھی ہیں، محمد اکبر بھی کہلاتے ہیں. وہ یہ وہی ہیں جن کا نام لے کے مختار ثقفی جو ہے وہ اٹھا تھا. میں کہا تھا نا کہ جی مجھے ان سے میں نے ان کا یہ وہ. اچھا، خواجہ حسن بصری دوسرے، حضرت امام حسن آپ کے صاحبزادے، وہ یہ جو 3 حضرات ہیں ان کے پاس ان کی خلافت کلی ہے. حضرت امام حسن اور خواجہ حسن بصری اور حضرت محمد الحنفہ علیہم الرحمہ، ان 3 کے پاس حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خلافت کلی.
12 में से 3 निकल गए, बाकी रह गए 9। अच्छा, वो जो हैं उनमें हजरत इमाम हुसैन है, आपके पास जुज़ई है जी। अच्छा, फिर अमीनुद्दीन शामी हैं, जुबैर बिन वाहिद हैं, अब्दुल्ला अब्बास अलंबरदार हैं, कुमैल बिन ज़ियाद हैं, सलमान फारसी हैं, अबू अब्दुर्रहमान हैं, अवैस करनी हैं, अबुल कासिम गरगामी हैं। ये हैं जिनके पास खिलाफत जुज़ई है। अच्छा, यहां से 14 खानवादे निकले हैं। अब सिलसिलों की बात नहीं हो रही, खानवादों की बात हो रही है। तसव्वुफ में 14 खानवादे हैं। 14 खानवादों में से तकरीबन 40 सिलासिल निकले हैं। इन 40 सिलासिल में से फिर आगे सैकड़ों सिलासिल, वैसे तो सैकड़ों हैं, लेकिन मेरी इतला के मुताबिक जो असल बनता है वो 313 सिलासिल बनते हैं, जिनके फिर आगे वो जिसे कहते हैं ब्रांचेज एंड सब ब्रांचेज और वो सब है, लेकिन जो मेन बनते हैं वो 313 बनते हैं। हमारे यहां जो कहा जाता है कि जी 4 सिलसिले हैं सिर्फ, वो गलत फहमी है। हां, यहां पे पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बर्रे सगीर पाको हिंद का एक पूरा खित्ता है, यहां पे आमतौर पे यही समझा जाता है कि 4 बड़े सिलासिल हैं। हम आगे चलेंगे तो आप देखेंगे जो मैं बातें बताऊंगा वो मशाइख की लिखी हुई बताऊंगा, ताकि वो मुझ पे ना इतराज कर सके कि मियां ये आपने एक नई कहानी डाल दी। मशाइख की बात करेंगे तो मशाइख ने कहा। अच्छा, इनसे एक बड़ा खास सिलसिला जो है वो चला है हजरत मोहम्मद अल हनफा रहमतुल्लाह अलैह से, उसका नाम हनफिया। ये फिका हनफिया नहीं है, ये सिलसिला तसव्वुफ का हनफिया है, और ये बड़ा खास सिलसिला है। और इसमें खास बात यह है कि इसमें ज्यादातर तादाद कौम जिन्नात की रही है। हजरत मोहम्मद अल हनफा की एक बेगम शाह जिन्नात की साहिबजादी भी थी, और बहुत ज्यादा जिन्नात इस सिलसिले में शाह जिन्नात खुद जो है वो हजरत मोहम्मद अल हनफा का मुरीद था, और इसमें ज्यादा तादाद खुलफा की भी और मुरीदों की भी वो जिन्नात की रही है। बड़ा खास सिलसिला है, और बहुत कम लोगों तक इसकी निस्बत पहुंची है, और अगर पहुंची है तो लोग खामोश बैठे हैं, बताते नहीं। अच्छा, जैसे मिसाल के तौर पे हजरत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर रहमतुल्लाह अलैह, जिनको हम लोग प्यार से साबिर पिया कहते हैं, साबिर पिया जो है उनके पास ये सिलसिला हनफिया की बराह रास्त सनद आती है, और आपके इकलौते एक ही मुरीद थे और वही आपके खलीफा थे हजरत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह। आपने उनको शुरू में जब पहली दफा बैत किया था तो इन 2 सिलसिल में बैक वक्त किया था, चिश्तिया खानवादा चिश्तिया के अंदर। चिश्तिया सिलसिला नहीं है, ये खानवादा है। हाँ जी, ये खानवादा है, और इसका नाम चिश्तिया नहीं है, इसका नाम चिश्तियां है, खानवादा चिश्तियां। इसके अंदर फिर सिलासिल है, साबरिया सिलसिला है, निजामिया सिलसिला है, और इसके अंदर एक कलंदरिया सिलसिला भी है। यह है असल सिलसिला। सिलसिला चिश्तिया नहीं है, चिश्तियां खानवादा है। तो खानवादा चिश्तियां के अंदर और सिलसिला हनफिया के अंदर जब बैत की थी तो अलाउद्दीन अली अहमद साबिर साहब ने अपने इस मुरीद की, और जो बाद में खलीफा भी हुए, उनको पहली दफा जब बैत किया तो इन 2 में बैक वक्त किया था। अच्छा जी, इसमें इनकी जो वैसे तो बहुत सी चीजें हैं, लेकिन जो बुनियादी तरबियत है वो हिर्ज यमानी की है। हिर्ज यमानी भी आजकल इस तरह किताबों में आम नहीं मिलता। इसको अगर मुझे याद है तो दुआए मुर्तजवी भी शायद कहते हैं, इफ आई रिमेंबर करेक्टली। और हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का जैसा आपने देखा कि हर जो खलीफा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खलीफा हैं, उनमें से हर एक को उनमें से हर एक को तकरीबन मां सिवाय एक आधे के हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से जरूर खिलाफत हासिल हुई है जी। ये आप ध्यान में रखें। तो एक जिसे कहते हैं ना इनडायरेक्टली तमाम सिलासिल की बैत हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से भी बनती है। इसमें एक और चीज समझिए कि अब जैसे मिसाल के तौर पे एक यहां पे एक इंप्रेशन बनता है, वो इंप्रेशन मैं आपको समझा दूं, वो बहुत गलत फहमी है, उसको वो गलत
نہ سمجھ لیا جائے. جیسے مثال کے طور پہ ہم نے کہا جی حضرت ابوبکر صدیق جو ہیں ان کو 6 انوار سے نوازا گیا اور یہ ولایتیں تھیں ان کی فرض کریں, اور پھر عمر کو جو ہے وہ 4 انوار سے نوازا گیا, اور پھر کچھ ہیں جن کو 2 انوار سے, کچھ ہیں جن کو 1 نور سے نوازا گیا. تو ایسے لگتا ہے جیسے کوئی شاید یہ بڑا ہے, یہ چھوٹا ہے, اس کے پاس زیادہ ہے, اس کے پاس کم ہے. یہ چیز ختم ذہن میں نہیں رہنی چاہیے, کیونکہ جب حضرت ابوبکر کو نوازا گیا تو ساتھ میں انہیں یہ بھی کہا گیا کہ تم جب مطلب وقت آئے گا تمہارا تو تم اپنی یہ ساری چیزیں عمر کو سونپ دو گے. ہاں پہنچ گئی. پھر عمر جو ہیں اپنی اور ان کی ساری چیزیں عثمان کو بھی سونپیں گے, اور اس طرح سے چین چلے گی. عثمان جو ہے یہ ساری چیزیں حضرت علی کو بھی سونپیں گے, گو کہ حضرت علی کو پہلے ہی تمام انوار بھی دے دیے گئے ہیں اور تمام ولایتیں بھی دے دی گئی ہیں, لیکن ادھر سے بھی ان کو وہ ضرور ملیں گی. اس طرح سے بھی چین جو ہے وہ چلی ہے. اچھا, اب ایک چیز اور دیکھیں کہ یہاں سے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے جو باقاعدہ خانوادے بنے ہیں, 14 میں نے کہا خانوادے ہیں, یہ 14 خانوادے جو ہیں آپ کے 4 خلفاء سے بنتے ہیں. ایک امام حسن سے آپ کے صاحبزادے, ایک امام حسین سے آپ کے دوسرے صاحبزادے, ایک خواجہ حسن بصری سے, اور ایک کمیل بن زیاد سے. ان 4 لوگوں سے 14 خانوادے بنے. وہ ہم آگے چلیں گے تو انشاءاللہ میں نام بھی بتاتا جاؤں گا آپ کو. اور پھر ان 14 خانوادوں سے 40 سلاسل بنے, اور پھر ان 40 سلاسل سے بے تحاشا سلاسل آگے پھر نکلے. اچھا, اب ہم بات کرتے ہیں 2 بہت ہی خاص نسبتوں کی. ایک نسبت ہے جو یہ تو میں بتا رہا ہوں 10 ہجری کا واقعہ. 11 ہجری میں, آپ کا وصال مبارک بھی 11 ہجری میں ہے اگر مجھے صحیح ذہن میں ہے, تو 11 ہجری میں وصال سے کچھ عرصہ پہلے آپ نے اپنی صاحبزادی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو بھی ایک بہت ہی خاص نسبت سے نوازا تھا. وہ نسبت ساتھ میں وہ جسے کہتے ہیں نا ہدایت تھی کہ سوائے امام حسن کے رضی اللہ تعالی عنہ اور کسی کو نہیں دی جائے گی. یعنی وہ والی نسبت امام حسن کو ملی ہے اپنی والدہ سے, والدہ سے امام حسین کو نہیں ملی. امام حسن سے آگے پھر جو نکلی ہیں وہ علیحدہ بات ہے, لیکن والدہ سے صرف امام حسن کو ملی, اور کسی کو اپنے ہی دوسرے صاحبزادے امام حسین کو بھی نہیں ملی. یہ بہت خاص نسبت ہے, اور اس نسبت کو جو تصوف میں جو مانا جاتا ہے, اب اس پہ ظاہر بہت سے لوگ اعتراض کرتے ہیں, ان سے نہ مجھے بحث کرنی ہے نہ مجھے کچھ ثابت کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن ان کو جو یہ نسبت دی گئی تو اس کا باقاعدہ گواہ حضرت عمر فاروق کو بھی بنایا آپ نے اور حضرت عثمان کو بھی بنایا کہ بھئی یہ نسبت میں اپنی بیٹی کو دے رہا ہوں, تم گواہ ہو تو. اور پھر یہ کہ آپ کو اپنی صاحبزادی کو یہ انسٹرکشنز دی دی کہ تم نے اس کی نسبت آگے جو دینی ہے وہ اپنے بیٹے حسن کو دینی ہے. اس کے اندر جو بنیادی شغل ہے وہ شغل درود حمدی کہلاتا ہے. یہ بھی بہت پوشیدہ قسم کی چیز ہے. ہمارے ہاں بہت سی کتابوں میں اس طرح کی چیزیں اب آ گئی ہیں, یہ فلانا فلانا فلانا, لیکن اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یہ وہی والی ہے نام. جیسے اب حنفیہ نسبت, ایک سلسلہ حنفیہ بھی نکل آیا, ایک حنفیہ یہ بھی نکل آیا اپنا امام ابو حنیفہ سے فقہ بھی نکل آیا, ایک حنفیہ فرقہ بھی ہے. ہاں یہ فرقہ بھی ہے, اور اس فرقے کے خلاف حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جیسی شخصیت نے بھی ایک طرح کا علمی جہاد کیا ہے. تو یہ ناموں سے کنفیوز نہیں ہونا. اسی طرح حرز یمانی, آج بھی کسی نام سے کسی کتاب میں شاید کوئی ہو حرز, لیکن کیا یہ یہی حرز ہے اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہے, کیونکہ جو خاص چیزیں ہوتی ہیں وہ سینہ بسینہ ہی چلتی ہیں. ہاں اب بہت عرصے بعد آ کے کچھ مشائخ نے, ظاہر ہے جن کو ملتی تھی وہ اپنا تو لکھتے ہی تھے, کلمی نسخے کبھی باہر نکل گئے, آج کل چھپنے کی وجہ سے چھپنے شروع ہو گئے. یہ مسائل اپنی جگہ ہیں. اور جب آپ نے یہ نسبت اپنی صاحبزادی کو دی تھی تو شاہ یمن نے آپ کو ایک اونی سبز رنگ کی چادر بھجوائی ہوئی تھی تحفے کے طور پہ. آپ نے وہ استعمال میری اطلاع کے مطابق غالباً کی ہوئی تھی, وہ آپ نے اپنی صاحبزادی کے سر پہ ڈال دی بطور خرقہ. بالکل درست.
अच्छा, एक और खास सिलसिला जो है वो हजरत बिलाल रदी अल्लाह अन्हु से है, इसका नाम अब्दालिया है। और ये तो ऐसा पोशीदा सिलसिला है कि इनके बुजुर्गों के नाम आज तक कई बार बड़े बड़े मशाइख तक से छुपाया जाता, उनको भी नहीं बताया जाता। तो 8 खुलफा हमारे बन गए, हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर फारूक, हजरत उस्मान गनी, हजरत अली इब्न अबी तालिब, हजरत अनस बिन मालिक, हजरत अब्दुल अजीज मक्की बिन हारिस, हजरत बिलाल और हजरत फातिमा बिनते मोहम्मद रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन। ये 8 खुलफा इस तरह हुए जिनसे मामला आगे चलता है। तो इसमें हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु की निस्बत बुनियादी तौर पे वहाबी है। बाकी सारी निस्बतें कसबी हैं, इनकी निस्बत वहाबी है। सिलसिला अब्दालिया के सिलसिले में चूंकि पोशीदा सिलसिला है, जो कुछ मैं जानता हूं उस पर मैं भी अपनी जुबान बंद रखूंगा बजाय इसके कि मैं जुबान खोलूं। और हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जो निस्बत है उस पर भी इससे ज्यादा बात मैं अपनी जुबान बंद रखूंगा। एक दफा आप जानते हैं, हमारे एक दोस्त हैं, उनके सिलसिले में मैंने कोई एक बात रूहानी इस तरह की उनसे मैंने अर्ज कर दी। उन्होंने 1-2 दिन बाद ख्वाब में ये देखा कि मैंने अपने हाथ से चाकू से अपनी जुबान काटी है। तो वो साहबजादा साहब हमारे शेख के जफर साहब, मैं भी एक दफा घबरा गया। मैंने समझ तो बात लग गई, लेकिन मैंने कहा मैं उनसे मशवरा कर। उनसे मैंने मशवरा किया, उनको मैंने बात नहीं बताई, बस मैंने मशवरा किया कि उसने ये देखा। तो उन्होंने आगे से जवाब दिया कि नदीम साहब को कहो कि कुछ बातें जो होती हैं ना वो खुफिया होती हैं, वो बात करने वाली नहीं होती हैं। आपने जो भी उससे बात की है वो आपको करनी नहीं चाहिए थी। बात मुझे भी यही समझ में आई थी, लेकिन वो फिर तस्दीक भी हो गई। तो इस मामले में मैं अपनी जुबान खामोश रखना पसंद करूंगा ता वक्ते के कोई अल्लाह की तरफ से कोई ऐसा इशारा हमें मौसूल हो गया जिसमें ये बात खोल ली जाए। अच्छा जी, इनका सिलसिला अब्दालिया है, ये भी वहाबी है। हाँ, ये भी वहाबी है। इसके अंदर जो बुनियादी तालीम है वो 2 है। एक शगले बरज़खे सुगरा कहलाता है और एक शगले मोहम्मदी कहलाता है। ये 2 बुनियादी शगल हैं। असल में हमारे यहां तो है ना कि तस्बीह है, जिक्र है, मुराकबा है, कुछ लोग चिल्ले का लफ्ज भी इस्तेमाल करते हैं। एक और चीज होती है उसको शगल कहते हैं, उसकी जमा अशगाल है। तो ये 2 शगल है। बहरहाल इसकी तफसील में भी हम नहीं जाते। इसमें बहुत ही खास किस्म की ये निस्बत है। ये अब्दाली हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु के हवाले से बात कर रहा हूं। इसका सलूक बुनियादी तौर पे जो है तकरीबन 3 साल, एग्जैक्ट मैं बता दूं आपको, 3 साल 2 महीने 5 दिन 7 पहर और 11 घड़ी। और जब इन अशगाल को उस तरीके से किया जाए जिस तरीके से तालीम किया जा रहा है, खुलूस हो और अल्लाह ताला नवाजना चाहे। कई बार इंसान 40-40 साल तक करता रहता है, रब नहीं नवाजता, रब की मर्जी है, बेनियाज जात है, जो चाहे करे। वो कोई जिसे कहते हैं डील तो नहीं हुई ना, तो मैं ये 12 दफा ये करूंगा तो अल्लाह ने मुझे लाजमी देना। अल्लाह माफ करे, अस्तगफिरुल्लाह, कोई ऐसी मुकमुका तो नहीं है ना, अल्लाह माफ करे मुझे, मैं समझाने के लिए बात कर रहा हूं, ठीक है ना। लेकिन अगर सब कुछ सही रहे तो ये दौरानिया है जिसके बाद अल्लाह ताला जो है वो ऐसी खुसूसियात से उस शख्स को नवाज देता है कि उसकी निगाहें बराह रास्त ज़ेरे अर्श पहुंचती हैं। इसी तरह और भी अशगाल हैं। मसलन एक और शगल है जिसमें अगर सब कुछ सही रहे और अल्लाह नवाजना चाहे तो मुकम्मल सुलूक सिर्फ 11 दिन का है। 11 दिन में सालिक वासिल बिल्लाह हो जाता है। ऐसा भी शगल है। फिर इसी तरह एक और शगल है कि जो अगर सही तरीके से चले और रब नवाजना चाहे तो इंसान ता हयात खाने पीने से आजाद हो जाता है। उसको पेट हर वो भरा रहता है, अनवार से भरा रहता है, उसको खाने की हाजत ही नहीं होती।
وہ ویسے آپ کہیں گے جناب اس کو سڈنلی کھا لو، کو 2 برکیاں لے لو تو کھا لے تو علیحدہ بات ہے، پر اس کو اس کی حاجت نہیں رہتی۔ حضرت علاؤدین علی احمد صابر صاحب کا جو ہے واقعہ ہے کہ انہوں نے لنگر سنبھالتے تھے، پتہ نہیں کتنے سال انہوں نے کھانا نہیں کھایا، تو زیادہ تر کتابوں میں یہ لکھا ہے کہ وہ پتے توڑ کے کھا لیتے تھے اور وہ، لیکن جو صحیح بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ اس شغل کی وجہ سے انہیں پتے بھی کھانے کی ضرورت نہیں تھی۔ جسم سوکھ جاتا ہے، دیکھو جسم کی ایک ظاہری تو ضرورت ہے نا جی، جسم سوکھ جاتا ہے، ہڈیاں نکل آتی ہیں، سب کچھ ویسے ہی ہے، لیکن اس کو کھانے کی ضرورت نہیں ہوتی، اس کو پینے کی ضرورت نہیں ہوتی، اس میں قوت کی کمی نہیں ہوتی۔ ہم تو 4 دن آپ ذرا کھانا بند کریں نا، کمر جھک جائے گی، ہم سیدھی کر نہیں سکتے، وہ بندہ اسی طرح بالکل سیدھی کمر، دوڑتا پھرتا، بالکل ایک عام انسان جیسی اس میں قوت ہوگی، جسمانی طور پہ بہت نحیف ہو جائے گا، دیکھنے سے ایسے لگے گا یار بابے سے جان ہی نہیں آئے گی، ہڈیاں ہی ہڈیاں ہیں، لیکن جان اس میں ادروائز اتنی ہوگی کہ آپ ایک عام انسان جتنے شکل ہے۔ تو اشغال ایسے موجود ہیں، ایسے اشغال موجود ہیں۔ اب مطلب 11 دن میں واصل باللہ ہونا، میں تو کہتا ہوں ہر آدمی اچھل اچھل کے آئے کہ جی ثانوی کرو ثانوی کرو ثانوی کرو، لیکن بات یہ ہے جو چیزیں پوشیدہ ہیں وہ پوشیدہ رکھنے کا حکم بھی ہے، وہ پھر اگر کبھی منہ سے نکل جائے تو وہی زبان کاٹنے والی بات ہے اپنے ہاتھ سے۔ میں تو سمجھتا ہوں مجھے وارننگ ملی، بجائے میری زبان کاٹ ہی دی جاتی، وہ وارننگ دے دی گئی کہ میاں دھیان کرنا، ذرا آئندہ کوئی بات نہیں کرنا، تو پھر اس وقت سے ذرا میں ذرا محتاط رہتا ہوں، مزید جوتے کھانے کی ہمت نہیں۔ ہاں جو باتیں بیان کی جا سکتی ہیں وہ ہم کرتے ہیں۔ اس کے اندر مثال کے طور پہ میں عرض کر دوں کہ اس میں 8 نام بڑے جو ہے وہ ابدالیہ میں جو نسبت چل رہی ہے وہ موجود ہیں۔ حضرت بلال ابدال، چونکہ ابدالیہ سلسلہ ہے تو ابدال ہر ایک کے ساتھ لگتا ہے، یہ ابدال درجہ اول ہے۔ ان کے آگے ہلال ابدال بن فروری، یہ ابدال درجہ دوم ہے۔ حریق اسود بقی ابدال درجہ سوم ہے۔ مسعود شوقی دغ ابدال درجہ چہارم ہے۔ سید شفیق مرعون ابدال درجہ پنجم ہے۔ سید اجمل امجد بڑھائچی ابدال درجہ ششم ہے۔ علیم اللہ ابدال درجہ ہفتم ہے، اور مراؤ احمد جو ہیں وہ ابدال درجہ ہشتم ہیں۔ ان کے بعد اس سلسلے میں کون ہے اور کون نہیں ہے یہ یا تو پوشیدہ رکھا جاتا ہے، کسی کو پتہ نہیں چلنے دیا جاتا، یا اگر پتہ چل جائے تو ساتھ پھر سخت قسم کی انسٹرکشن ہے کہ منہ سے نام نہ نکلے، اور یہ بھی بڑا عرصہ پوشیدہ رہے ہیں، اور پھر ایک عرصہ بعد کچھ مشائخ کو اجازت ملی کہ ہاں ٹھیک ہے یہ اب نام ڈسکلوز کر سکتے ہو، انہوں نے ڈسکلوز کر دیا۔ اب ہو سکتا ہے آج سے کوئی 1 صدی 2 صدی 3 صدی 5 صدی 10 صدی بعد پھر کسی کو اجازت مل جائے کہ اچھا اب تک کے جو ہیں ان کے بعد والے تم ان کو نام ڈسکلوز کر سکتے ہو، وہ جب جس کو ملے گی تب کی بات ہے، کم از کم ابھی تو کسی کو جو جانتا ہے اس کو اجازت نہیں ہے، اور زیادہ تر مستند مشائخ کو بھی بتایا نہیں جاتا۔ یہ بہت ہی پوشیدہ قسم کا جو ہے سلسلہ ہے، یہ آپ ذہن میں رکھیں۔ تو میں نے جیسا عرض کیا تھا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو خلافت 11 ہجری میں دی گئی، باقی جو یہ ہیں 7 ان کو 10 ہجری میں، یعنی ان سے 1 سال پہلے تو ان کو یہ نسبت دی گئی۔ اچھا اب یہاں ایک اور بات، اب اس میں مزید آگے چل لیں گے، آج بس ایک چیز اور میں عرض کرتا ہوں، باقی پھر گفتگو آگے انشاءاللہ جاری رکھیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلفاء میں ایک ہم نے کہا کہ محمد الاکبر، جن کو محمد اکبر کہا جاتا ہے، یا محمد حنیف بھی کہا جاتا ہے، محمد الحنفہ ہیں وہ میں نے بتایا تھا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ ان کی ایک بیگم جو ہیں وہ شاہ جنات کی صاحبزادی تھی، سوغا ان کا نام بتایا جاتا۔ اچھا ان خاتون سے آپ کے 4 بیٹے ہیں، ایک شاہ عبد الکریم ہیں، ایک شاہ عبد الجلیل ہیں، ایک شاہ عبد الرحیم ہیں، اور ایک شاہ عبد الرشید ہیں، یہ 4 ان کے نام ہیں۔ اچھا ذہن میں رکھیں کہ ہم لوگ لفظ شاہ
ہمارے یہاں جنرل کانسیپٹ یہ ہے کہ شاہ صرف سید زادات کے ساتھ لگتا ہے. ہم لوگ شاہ جو ہے وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی تقریباً تمام اولاد کے ساتھ لگاتے ہیں, چاہے وہ سید ہیں یا نہیں ہیں. پہلی چیز, ہاں ان کے ساتھ سید نہیں لگاتے. شاہ لگاتے ہیں, سید نہیں لگاتے. اور اس کے علاوہ جو روحانی نسبت مستند کوئی بزرگ ہے اور وہ اگر سید نہیں بھی ہے اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کی وہ جسے کہتے ہیں نا نسبی اولاد نہیں بھی ہے, تو بھی اس کو ہم شاہ کہتے ہیں, لیکن ہم اس کو سید نہیں کہتے. ذہن میں رکھیں. تو حضرت محمد الحنفیٰ سید نہیں ہے, کیونکہ سید جو ہے ہماری تعریف وہی ہے کہ جو حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اس ملاب سے جو اولاد ہے وہ سید ہے. لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ کی جو باقی اولاد ہے ان کو ہم شاہ ضرور کہتے ہیں, لیکن ان کو ہم سید نہیں کہتے. یہ میں ہمارے یہاں جو رائج ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں. اچھا جی, یعنی اس کو ہم سادات میں شمار نہیں کرتے. اچھا, اب امام حنیف جو ہیں ان کے 3 خلفائے اکبر ہیں اور 2 خلفائے اصغر ہیں. خلفائے اصغر جو 2 ہیں ان سے آگے سلسلہ نہیں چلا, وہیں ختم ہو گیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو چاروں صاحبزادے تھے, چونکہ ان کی والدہ محترمہ قوم جنات سے تھیں, تو دیکھیں بات یہ ہے کہ ماں اور باپ سے جب ایک اولاد پیدا ہوتی ہے مرد اور عورت سے, تو کچھ خصوصیات ماں سے بھی وہ لیتا ہے بچہ اور کچھ خصوصیات باپ سے بھی لیتا ہے. تو یہ جو 4 بیٹے تھے, اتفاق ایسا ہے کہ انہوں نے اپنی والدہ سے قوم جنات کی بہت سی خصوصیات ان میں بھی آئی, جس کی وجہ سے ان میں جلال کا یہ حال تھا کہ 2 سے تو سلسلہ جاری ہی نہیں ہو سکا. وہ اتنا زیادہ جلال اور استغراق میں رہتے تھے کہ نہ کوئی مرید لیا انہوں نے, نہ کسی کو خلافت دی. یہ شاہ عبد الکریم ہیں, ان سے آگے کوئی خلیفہ نہیں ہے, اور شاہ عبد الرحیم ہیں, ان سے آگے بھی کوئی خلیفہ نہیں. 3 جو خلفائے اکبر ہیں ان میں شاہ عبد الرشید آپ کے جو صاحبزادے ہیں, ان سے سلسلہ رشیدیہ چلا, اور ان کے جو خلیفہ ہیں وہ حضرت عبداللہ عباس علمبردار, ان سے سلسلہ رشیدیہ کی نسبت ان کو ملتی ہے. اچھا, شاہ عبد الجلیل سے سلسلہ جلیلیہ چلا ہے, جو کہ اس کو پورا نام جلیلیہ وہابیہ کہتے ہیں. اسے وہابیہ نہیں ہے, یہ سلسلہ جلیلیہ وہابیہ ہے, وہاب سے. ان کے خلیفہ شاہ شمس تبریز ہیں, جو مولانا روم کے شیخ ہیں. اور اسی لیے شمس تبریز کا اگر آپ حالات زندگی دیکھیے تو ان کا جو حال تھا اور جو کچھ ان سے مولانا روم نے لے لیا اور جو کچھ مولانا روم نے بیان کر دیا, 6-7 جلدوں میں مثنوی کو غالباً 50,000 مصرے ہیں اگر مجھے صحیح یاد ہے, اور 25,000 شعر ہیں, یا شاید 25,000 مصرے ہیں, اور پتہ نہیں شاید کو 12,000 شعر ہیں, کچھ اس طرح سے ہے. اور وہ لکھنے کے بعد انہوں نے کہا کہ جی اس کے آگے میں زبان نہ کھولوں تو بہتر ہے. اسرار کا سمندر ہے, جو جتنا وہ انہیں بیان کرنے کی اجازت ملی روحانی طور پہ اتنا انہوں نے بیان کر دیا. اس کے آگے انہوں نے ضبط کیا کہ اب مزید بیان نہیں کرنا ورنہ مسئلہ ہو جائے گا. یہ ادھر ہی ہے ترکی میں. ملتان میں جو ہے وہ شمس تبریز نہیں ہے, وہ شمس سبز والی ہے. کچھ لوگ ان کو شمس تبریز بھی کہتے ہیں, لیکن یہ وہ نہیں, یہ وہ نہیں. اور اس میں تھوڑی غلط فہمی پائی جاتی ہے, لیکن میں پوری ذمہ داری سے بات عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو شمس تبریز ہیں یہ ملتان میں نہیں. یہ ہاں, یہ میں پوری ذمہ داری سے بات عرض کر رہا ہوں, اور اس کی روحانی تصدیق اللہ کے فضل و کرم سے مجھے ہوئی ہے. اچھا, امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, آپ کا سلسلہ میں نے کہا حنفیہ ہیں. ان میں آپ کے خلیفہ آپ کے صاحبزادے ہیں احمد بن ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. تو باقی میرا خیال ہے وقت پھر کم ہے, پھر مغرب کی بھی تیاری کرنی ہے, تو باقی انشاءاللہ مزید گفتگو جاری رکھیں. صلی اللہ علیہ وسلم.